प्रोग्राम मद्दे मुकाबल में खुशामदीद। मैं हूं रबिया एहसन और आज के प्रोग्राम में जो टॉपिक्स हम शामिल करेंगे उसमें सबसे पहले गंदम इंपोर्ट स्कैंडल। विफाकी सूबाई हुकूमतें किसानों का मसला हल करने में ताहाल नाकाम। किसानों की अरबों रुपए की गंदम खेतों में रुल गई। जिम्मेदारान का तयन ना हो सका। हुकूमत फंस गई। गंदम इंपोर्ट में अरबों की दिहाड़ियां किसने लगाई? गंदम इंपोर्ट का फैसला कब, किसने और क्यों किया? साबिक विफाकी वजीर सीनियर सियासतदान दानियाल अजीज आज मद्दे मुकाबल में तहलका खेज इंकशाफात करेंगे। अहम डिटेल्स उनके साथ जानेंगे हम। और इसके अलावा बात करेंगे फैजाबाद धरना रिपोर्ट। चीफ जस्टिस बरहम कमीशन को जो काम दिया था वो किया नहीं, जो नहीं दिया था वो करके ले आए। चीफ जस्टिस के अहम रिमार्क्स। दूसरी तरफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों पर पेशावर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया। केस जजेस कमेटी को लार्जर बेंच के लिए भिजवा दिया। समाअत 2 जून तक मुलतवी। फैसले पर पीटीआई खुश। वजीर कानून आजम तारड़ ने फैसले पर कानूनी नुकात उठा दिए। अहम तफसीलात इस हवाले से आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे चेयरमैन पीएसी की दौड़ से शेर अफजल मरवत, हामिद रजा फारिग। पीटीआई ने शेख वकास अकरम का नाम दे दिया। मरवत के भाई वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के मुशीर के ओहदे से भी बरतरफ। इसकी क्या वजूहात रही, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और आज स्टूडियोज हमारे साथ मौजूद हैं एक तो क्लासर साहब एज यूजुअल, और हमारे बहुत ही काबिल एहतराम गेस्ट साबिक एमएनए दानियाल अजीज साहब। उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दानियाल अजीज साहब, बहुत शुक्रिया स्टूडियोज में आने के लिए, हमें वक्त देने के लिए। दानियाल अजीज साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम, जाहिर है जो अहम खबर है उससे स्टार्ट करेंगे। सब खबरें अहम हैं, लेकिन आप एग्रीकल्चरली काफ़ी अवेयर हैं और मुख्तलिफ हुकूमतों का हिस्सा रहे हैं, और आपने माजी में कुछ वीड से रिलेटेड स्कैंडल्स की इंक्वायरीज वगैरह भी की हैं, तो इन मामलात को आप अच्छी तरीके से समझते हैं। ये जो मौजूदा वीड स्कैंडल है ये क्या है? ये है जी कि मुझे इस बात का बड़ा ताज्जुब हुआ कि ऐसे लग रहा है कि सारा का सारा केयर टेकर्स पे डालने की कोशिश की जा रही है, जबकि हकायक इससे थोड़े मुख्तलिफ हैं। मैं आपको सिर्फ 2 डेटा पॉइंट्स देता हूँ। सबसे पहले तो जो पहली शिपमेंट थी वीट की, जो तकरीबन 50,000 टन से ज़्यादा थी, वो सितंबर के 8 तारीख को डॉक करनी थी इस्लामाबाद, ये कराची में, और उसके कुछ डिलेज हो गए, तो वो फिर फाइनली 14 तारीख को आई। लेकिन 14 अगस्त को केयर टेकर हुकूमत ने हलफ लिया था। तो जो कम अज़ कम दिन अवेलेबल हैं, देखें इसमें बहुत सारे स्टेप्स होते हैं। पहले आपने वो गंदम ख़रीदनी है, उसके बाद आपने एलसी खोलनी है, उसके बाद वो एलसी वहाँ पर पहुँचनी है, फिर आपकी प्री शिपमेंट इंस्पेक्शन होनी है, फिर उसने लोड होना है, फिर उसने आना है। तो इसमें जो आने वाले दिन हैं वो थोड़े इसलिए डिले हुए थे क्योंकि वहाँ जंग की कैफियत है। और सवाल ये पैदा होता है कि फिर आंख किसने मारी होगी। तो ये सारा कुछ पहले तैयार हो गया है कि सितंबर 1 को आपके, और कुछ मीडिया के प्रोग्राम में देख रहा हूँ कि डॉक्यूमेंट दिखा रहे हैं कि सितंबर 1 को फैसला हुआ गवर्नमेंट पाकिस्तान का। तो 4 दिनों में हवाई जहाज़ फिर गंदम उड़ के आ गई, कैसे आई? जबकि मेरे पास शवाहिद ऐसे हैं जिनमें जुलाई के पहले हफ्ते में गवर्नमेंट जो नून लीग की माजी की थी, वो इस बात पे चहलकदमी शुरू कर दी थी। इन्होंने बातचीत और सारे फैसले करने शुरू कर दिए थे। और इस तरह की जो मुसद्दका रिपोर्ट्स हैं वो भी अवेलेबल हैं, जिसमें वो ये बताया गया है कि जुलाई के महीने में बैंकों को कह दिया गया था। आप याद रखिए बात कि ये वो ज़माना था जब ये एलसीज के ऊपर पाबंदी थी जी। और स्टेट बैंक सिर्फ हुकूमत के इशारों पे जो एसेंशियल्स थे या फार्मास्यूटिकल्स थे या ईंधन वगैरह था, या फिर ये फूड आइटम्स थे, तो उसके बगैर तो एलसी खोल ही नहीं सकती। और डॉलर्स की होर्डिंग थी, डॉलर नहीं थे मार्केट में। तो फिर ये कैसे हुआ सारा कुछ? अब ये इंक्वायरी रिपोर्ट का मैं इंतजार कर रहा हूँ, और मैं जानबूझ के कह रहा हूँ ताकि जो इंक्वायरी रिपोर्ट है वो बिल्कुल कोई भोंगिया ना मार दे, इन सवालों का जवाब दे सारों का, ताकि ज़रा पता चले कि असल में कौन था। और एक और शवाहिद मिलते हैं, वो शवाहिद ये हैं कि ये केयर टेकर गवर्नमेंट ने जो कुछ भी किया, उन्होंने फरवरी 28 तक डेडलाइन दी। तो फरवरी 28 की डेडलाइन ने जब अप्रोच किया तो नई हुकूमत यानी ये वाली हुकूमत आ गई, तो उस वक्त उन्होंने फैसला किया कि ये मार्च 31 तक एक्सटेंड कर दें। और आप हैरान होंगे ये बात सुन के कि जितनी भी सबसे ज़्यादा गंदम की इम्पोर्ट जो हुई है वो मार्च के महीने में हुई है। यानी अगर मार्च के महीने में एक्सटेंशन ना हुई होती तो पाकिस्तान के पास जो, देखें 2 चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक तो पाकिस्तान ने कहा कि जी
2.5 ملین ٹنز کا جو ہے نا شارٹیج ہے، جبکہ مارکیٹ بتا رہی تھی 3 ملین ٹنز کی ہے. لیکن میرے پاس ایف اے او کی رپورٹ ہے جس میں ان پراپر تحقیقات کرتے ہیں، ان کا ساری کراسنگ دا ٹیز اینڈ ڈاٹنگ دی آئیز کرتے ہیں، اس میں 1.85 ملین ٹنز تھی. تو اگر وہ 8 لاکھ ٹن مارچ والے نہ آتے تو پروبیبلی ہم اس 1.85 ملین ٹن کے قریب ہوتے، کیونکہ شارٹیج تو تھی. تو وہ پھر انہوں نے منگوانی تو تھی، تو یہ ٹھیک ہے پرائیویٹ سیکٹر نے منگوا لی، اس میں کوئی آڑ نہیں ہے. ایک بات یہ ہے، تو وہ اس کا جواب کیسے دیں گے؟ اب دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ جو پاسکو ہے، جب ان کو پتا تھا کہ یہ سستی گندم آ رہی ہے تو مارکیٹ میں پھر انہوں نے کیوں نہیں، جو 4 ملین ٹن ان کے پاس تھے وہ کیوں نہیں ریلیز کیا کہ قیمت نیچے آ جائے؟ انہوں نے جان کے اس وقت ہینڈ بریک لگائی ہے تاکہ یہ سستی گندم آئے اور یہ مہنگے داموں بکے اور مطلب للا ہو، سب کی جس کی بھی جیب گرم ہونی ہے وہ ساروں کی ہو. پھر یہ انتہائی زیادتی کی باتیں ہیں سارا کچھ. اس میں انتظار کر رہا ہوں، میں اسی لیے یہ آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں تاکہ یہ ساری باتیں انکوائری رپورٹ میں آئیں. جو کامران افضل صاحب ہیں وہ بہت اعلیٰ درجے کے افسر ہیں اور مجھے یقین ہے کہ وہ ایک مین میخ نکالیں گے جتنا میں نے ان کو جانا ہے. تو لیکن یہ ہے کہ ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. دانیال بہت شکریہ آپ کا، آپ کیونکہ حکومتوں میں رہے ہیں، ان پروسیس کو سمجھتے ہیں چیزوں کو. میرا خیال ہے آپ کی گفتگو سن کے اس وقت اگر کوئی آ کے ریلیف فیل کر رہا ہوگا تو وہ جو فارمر پرائم منسٹر ہیں نگران کاکڑ صاحب فیل کر رہے ہیں. جہاں پہ آپ بیٹھے ہیں لاسٹ ویک وہ ہمارے ساتھ تھے. آپ کی مہربانی، آپ نے جنراسٹی دکھائی، آپ نے کہا جی ان کا کوئی قصور نہیں ہے. انہوں نے یہاں بیٹھ کے ساری ذمہ داری لی ہے کہ یہ جتنی بھی ویٹ ہے یا جو بھی فیصلے ہوئے ہیں یہ میں نے کیے ہیں اور ٹھیک فیصلے تھے، اچھے فیصلے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی اس کو کیا. سو آپ کی گفتگو سن کے میرا خیال ہے کاکڑ صاحب تو ہوں گے اس وقت خوش. وہ بڑی اچھی فلم تھی، اس کا نام تھا دا فال گائے. جی سر. تو آپ کمنگ ٹو دا پوائنٹ سر، 2-4 چیزیں آپ جو بات کہہ رہے ہیں موسٹلی لوگ یہ سمجھیں گے، نو آفینسز ٹو یو سر، کیونکہ آپ کی نواز لیگ کے ساتھ ایک تھوڑی سی ایک بیڈ بلڈ ہو گیا ہے، ٹگ آف وار چل رہی ہے. حالانکہ ایک دور تھا آپ کے درمیان میں سے سوئی نہیں گزرتی تھی اور باقاعدہ آپ نے اس کی سزا بھگتی، ڈسکوالیفیکیشن میں پھر جھگڑا ہو گیا، لڑائی ہوگی. سو موسٹلی لوگ سمجھیں گے کہ آپ شاید یہاں پر بیٹھ کے نواز لیگ کو پھنسا رہے ہیں، شہباز شریف صاحب کو پھنسا رہے ہیں، مریم صاحبن سارے، اور آپ اس میں سے کلین چٹ دینے کی کوشش کر رہے ہیں ان نگرانوں کو. اور نگران کہتے ہیں یہ برہان ہم نے پیدا کیا، آپ کہتے ہیں انہوں نے نہیں پیدا کیا، یہ جو موجودہ بیٹھے انہوں نے کیا. سو آپ جو ساری باتیں کہہ رہے ہیں کہ اس پہ آپ اس پہ اپنی اگر کیا کہ غصے میں کہہ رہے ہیں، اس ناراضگی میں کہہ رہے ہیں، انفارمیشن کی بنیاد پہ کہیں تو وہ نے کیا، آپ کہتے ہیں انہوں نے کیا ہے. تو یہ ذرا تھوڑا سا کلیریفائی ہو جائے تاکہ ویورز کو یہ ہوگا ان کا کہ جناب دانیال ناراض بیٹھے، غصے میں بیٹھے. اور آپ کی ایک اچھی چیز ہے اور میرے ساتھ بھی ہے، ہم دونوں ٹرانسپیرنٹ فیس کیے ہیں. اگر ناراض ہیں تو ہم ناراض ہیں، اگر دکھی ہیں تو دکھی ہیں. آپ بھی اپنا یہ فیس ایکسپریشن نہیں چھپا سکتے، میں بھی چھپا سکتا. تو لوگ تو اس طرح دیکھیں گے آپ ناراض ہیں. شاید میں نہ دکھی ہوں نہ ناراض ہوں، میں پاکستان کے بارے میں فکر مند ہوں. اور یہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ ان تینوں جماعتوں کے پاس کسی قسم کا کوئی پاکستان کے مسائل کا حل نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں اور آپ سے بھی کہتا ہوں، آپ کے پروگرام میں آج کہتا ہوں کہ آپ ایسے کریں، ان کو بھی رہا کر دیں جو اڈیالہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور بلاول صاحب کو، شہباز صاحب کی، ان کی تینوں کرسیاں لگا دیں ٹیبل پہ، تینوں کو پرائم منسٹر بنا دیں. یہ میں کہہ چکا ہوں ان کو بتا دیں کہ حل کیا ہے اس پاکستان کا. یہ جو بجلی چوری نہیں ان سے پکڑی جا رہی 590 ارب، اس کا کیا حل ہے؟ پھر انہوں نے تو ہول آف گورنمنٹ اپروچ بتائی تھی ہمیں، تو اس میں تو نکلا کچھ بھی نہیں. تو یہ جو ایف بی آر میں جو دھڑتلیاں مار رہے ہیں، اس میں سے کیا نکلا ہے؟ کچھ بھی نہیں، بلکہ اور نیچے چلے گی ایک الیکشن. تو ان کو پتہ نہیں ہے، یہاں تو یہ جان بوجھ کے کر رہے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہماری کنسٹیچوئنسیز ہیں، ہم نے ان کو نہیں تنگ کرنا، نہ بجلی چوروں کو تنگ کرنا ہے تو نہ ٹیکس چوروں کو تنگ کرنا ہے. اور پھر اس طرح کے بڑے بڑے اسکینڈل آنے شروع ہو گئے. تو آپ کو کیا امید تھی ان سے؟ ویسے یہ پہلی دفعہ آئے حکومت میں. نہیں، مجھے امید تھی. آپ کو نہیں پتا دانیال بھائی ٹکٹ تو آپ لے رہے تھے، میں تو نہیں لے رہا تھا. مجھے تو کوئی امید نہیں تھی. آپ کو امید تھی، آپ ان کی پارٹی میں تھے، آپ نے ان کی پارٹی کے لیے 5 سال سزا بھگت لی. نئے لوگ میں نے تو نہیں بھگتی سزا. بالکل آپ کی بات صحیح ہے، لیکن why did I suffer? For the same reason that Rauf Klasra suffers, and that was that I raised the voice that the election is upon us. اور پاکستان میں مہنگائی نے شکست و ریخ کر دی عوام کو، اور کوئی بات بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ کیا تماشا ہے؟ کون ذمہ دار تھا اس کا؟ یہ میرا قصور تھا. ایک دانے والی بات. اور ابھی نواز شریف نے کہا کہ یہ بجلی کے بل اور یہ گیس کے بل لوگ کب تک برداشت کریں گے مہنگائی؟ تو ان کو بھی شو کاز نوٹس ہونا چاہیے. پھر میرا خیال ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کو اسی طرح آپ بلائیں نا ادھر ان کو ہاٹ سیٹ پہ بٹھائیں. کہاں پہ آتے ہیں ہمارے؟ آپ کو پتہ ہے وہاں پہ جب تک ان کا کمفرٹ لیول نہ ہو تو میاں صاحب تو نہیں بات کرتے. ہمارے ساتھ ان کا کمفرٹ لیول کبھی بھی نہیں رہا سر. یہ اگرچہ ہم نے ویٹ اسکینڈل پہ آنا ہے، بات کرنی ہے، لیکن درمیان میں کیونکہ تھوڑی سیاسی گفتگو بھی آگے یہ بھی کر لیتے. ویٹ پہ بڑا کچھ ہے آپ کے پاس، ہم اس پہ بحث کرتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا صحیح یہ فیصلہ تھا کہ ایک ایم پی اے کی سیٹ کے لیے آپ نے اتنی بڑی ایک
اس کو کیا महाभारत लड़ रही, आपने लड़ाई लड़ रही, पार्टी जिसके साथ खड़े थे, जिसका अब टाइम आया था रिवार्ड के लिए, तो वाज इट वर्थ इट के एक वहाँ प्रोविंशियल एक सीट के लिए दानियाल ने अपनी और हमारी बहन जो है उनकी सीट भी उन्होंने वो मतलब खराब की, अपनी भी की, और इलेक्शन से प्रोसेस से निकल गए. इशू नहीं था. वाज इट वर्थ इट? एक सीट का इशू नहीं था. इसकी फ्रेमिंग थोड़ी सी मेरे ख्याल में, मैं अगर वजाहत कर सकूं, क्वेश्चन की फ्रेमिंग जो है ये मेरे ऊपर बहुत देर से दायरा लग चुका था और मुझे इस बात का पता चल गया हुआ था पार्टी के अंदर. जी बिल्कुल. और इस वजह से मैं, आपने देखा होगा, गो कि मेरे साथ बड़ी ट्रेजेडीज हुई वगैरह, लेकिन मैं थोड़ा बहुत खामोश ही था. और unlike your temperament, unlike my temperament, but the point is that I didn't do anything negative. All I said was that we need to focus on inflation because that's why our party is losing votes at that time when I was with the party. And that's been demonstrated. I don't need to explain it more. अब इतनी सी आवाज़ उठाने पे अगर किसी को हजम ना हो बात, तो वो फिर उनकी मर्जी है. दूसरी बात मैं आपको बताऊं, एक मेरी लाइफ में जो ट्रेजेडी हुई है ना, एक तो मेरा आधा खानदान चला गया, वालिद साहब, अम्मी, मेरी बहन. दूसरा ये हुआ कि मैं खुद एक एक्सीडेंट में मर के बचा, यानी नहीं 4 मिनट के लिए मेरा दिल धड़कना बंद हो गया था. वो बाद में मुझे बताया जब मैं डिस्चार्ज हो गया हॉस्पिटल से, उस वक्त तो मुझे बताया भी नहीं. लेकिन जब आपको दूसरी जिंदगी मिलती है तो फिर आप थोड़े से जो है ना, कहते हैं कि यार जो अज़ाइम थे उनके ऊपर फोकस करते हैं, छोड़े इन बातों को, जो है ना थोड़ा सा बंदा. जब ये सारा अल्लाह ने आपको नई जिंदगी दी, एक्सीडेंट हुआ, तो एहसन इकबाल साहब हमारे साथ शो में थे, वो कहते हैं जी मैं खुद भी रहा, मेरा बेटा भी रहा, अहमद भी रहा, हमने दानियाल की, वी टुक अ लॉट ऑफ केयर ऑफ हिम, ही वाज आल्सो ग्रेटफुल एज वेल. तो आपने सेहतमंद होते ही सबसे पहले तोपें करने आपने एहसन इकबाल साहब और उस पे अहमद पे आपने तान ली. व्हाट वेंट रॉन्ग? वो जो बगल में छुरी और मुंह में राम राम, आपने शायद सुना होगा मुहावरा. तो इस किस्म की सूरत हाल थी. इनको जो है ना, मैंने असल में प्रॉब्लम ये है कि एहसन इकबाल साहब का हमारे ज़िले में सियासी कद काठ नहीं है जो वो पार्टी में और पाकिस्तान में नज़र आता है. तो इसीलिए जब उन्होंने अपने बेटे को बनाना था, एक तो वो टेक्नोक्रेट सीट पे बेचारे को बनाया, तो मैंने उनको मना भी किया कि इसका पहला है कि कम से कम इलेक्ट करवा लो, अगर आपके पास यूनियन काउंसिल नहीं है सेफ तो मुझे भेज दे, मैं इलेक्ट करवा देता हूँ. तो खैर उन्होंने अपनी मर्जी की. उसके बाद जब उनको समझ आ गई कि उनके पास वोट नहीं है, तो फिर वो नवाज शरीफ के पास भागे गए. वो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे कि जी मेरा बच्चा ज़िबा होने लगा, मुझे बचाएं, दानियाल को कहें. तो मुझे बचा दिया मियां नवाज शरीफ ने कि यार आप मेहरबानी करें, क्यों नहीं सपोर्ट करें अहमद इकबाल को. मैंने कहा जी एहसन इकबाल ने खुद मुझे कहा था कि वकास कासिम जो ये अवैस कासिम का भाई है, इसको मैंने कहा है कि कागज़ दाखिल कराओ. तो मैंने उस वक्त इनको बता दिया था कि हम फिर पीछे नहीं हटते, तो हम तो उसको सपोर्ट कर रहे हैं इनके कहने पे. तो अब इनको अपना बेटा याद है, चौधरी भी था, इरफान सिद्दीकी भी था, मैं अकेला नहीं था कमरे में. तो इन्होंने फिर कहा हाँ जी दानियाल सही कहते हैं. तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब ने इंटरप्ट करके कहा कि चलें ठीक है इसको छोड़ें, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप मेहरबानी करें, ये कर दें, और मैं आपका इंटरेस्ट वॉच करूँगा. और इतनी बड़ी बड़ी बातें उन्होंने कही. तो मैं फिर अवैस कासिम को रिक्वेस्ट की. फिर हमने पंजाब में मुकाबला जिला काउंसिल का टेक्नोक्रेट सीट पे चेयरमैन बनाया. और इनको पता था कि अब अगर ये आ गया तो फिर ये मुझे सामना करो, और इस दफा मैं ऐसे मांग भी नहीं सकता. तो फिर इन्होंने जो इनको कंधा मिला हुआ है आजकल, उसके ऊपर रख के इन्होंने बंदूक चलाई. दानियाल एक चीज हमने और देखी है, नवाज आप ये आखिरी बात समझ गए होंगे. तो सर ये हमने देखे कि नवाज लीग को जो भी छोड़ के गया, पहले माजी में होता था जो पीपल्स पार्टी को बेनजीर भुट्टो साहब को छोड़ के जाते थे, अंकल्स वगैरह जो भी थे, तो दे वर बैडली डिफीटेड, अपनी पार्टीज भी बनी, वो भी नहीं जीत सकते थे, सीटें वगैरह सारे पोलिटिकल एलिमिनेट होते गए. हमने नवाज लीग में ये चीज़ देखी है कि धीरे धीरे यहाँ पे चौधरी निसार अली खान साहब छोड़ गए, मेहताब अब्बासी छोड़ गए, जवेद हाशमी छोड़ गए, फिर शायद ये हो गए शायद खकान अब्बासी साहब, मिफ्ता साहब, एक लंबी लिस्ट, चौधरी निसार अली खान साहब, जुबैर खान. तो ऐसा तो अपनी सीटें भी नहीं निकाल सके. आप भी इसी तरह छोड़ के गए, यू आल्सो लॉस्ट. सो आप समझते नहीं है कि एक ही बड़ी पार्टी होती है, सम टाइम आपको उसके साथ खड़े होना. 19-20 सियासत में होती रहते हैं, कभी फ्लेक्सिबिलिटी, कभी टॉप, कभी लो, मतलब है. तो आपने भी वही रूट लिया. थोड़ा सा मैं इसको क्वालिफाई कर दूं सर. पहले दिन से आप देख सकते हैं जितनी भी आईबी और इंटेलिजेंस एजेंट्स की रिपोर्टें वगैरह के, दे हैड मी विनिंग बाय लार्ज मार्जिन. तो पहले दिन से उन्होंने जो है ना ठुकाई करनी शुरू कर दी. मेरे बंदे उठा लिए, पेट्रोल पंप जो मेरे सपोर्टर थे वो सील कर दिए, शादी घर सील कर दिए. छूट गए हैं कि अभी वो सील हैं सारे पंप वगैरह? नहीं, अब तो छूट गए हैं सारे. फिर आखिरकार जब उनसे और कुछ नहीं हुआ, मतलब लोग उठा लिए, उनके घरों में जाके रात के 3-3 बजे तोड़ फोड़ की. और मैं इनको कहता रहा कि जी मैं कोई 9 मई वाला नहीं हूँ, ये क्या हो रहा है. तो आखिरकार को क्या इतनी मोटिवेशन थी कि इसको ज़रूर हराना है, कोई होगी ना मोटिवेशन. क्योंकि ये जो बेचारे कैंडिडेट साहब थे वो तो मैं आपको क्या बताऊं उनको क्या पुकारते हैं. तो एनीवे वो सारा कुछ करके भी जो है ना, फिर मुझे इलेक्शन डे पे अरेस्ट कर लिया. फिर नेक्स्ट मॉर्निंग मेरी
بیٹے کو اریسٹ کر لیا, 21 سال کا بچہ کالج پڑھتا ہے, اس نے کیا کیا تھا, پھر اس کی امی کو اریسٹ کر لیا, اور پھر ہم نے اتنی دیر گرفتار رکھا جب تک کہ کنسالیڈیشن ہو کے رزلٹ اناؤنس سائن نہیں ہو گیا, تاکہ ہم درخواست نہ دے سکے ری کاؤنٹنگ کی. آپ کے پاس 48 گھنٹے ہوتے ہیں, اور پھر مجھے چودھری کدھر ہے وہ FIR, میں کوئی ہرن بیچتا ہوں, کیا کیا تھا میں نے؟ تو مہتاب عباسی اریسٹ ہوا تھا, چودھری نثار اریسٹ ہوا تھا, اس لیے آپ مجھے لمپ نہ کریں ساروں کے ساتھ. دانیال عزیز فرق ہے. نو آفینسز آپ سے میرا کیونکہ ایک ذاتی تعلق بھی ہے, فار مینی ریزنس, آئی ہوپ آپ اس کوشچن کو نہیں مائنڈ کریں گے. ضرور. مطلب جب تک یہاں چودھری انور عزیز صاحب تھے, لارجر دین لائف فگر, مطلب ہم تو ان کا بڑا اپنے خاندان کے بڑے کی طرح ان کی عزت کرتے تھے, بڑا کچھ سیکھا, مینٹور تھے, بڑا بیوٹیفل مین ہی واز, پتہ ہے آپ کو, نو ڈاؤٹ. تو کیا کہیں پہ جب تک وہ زندہ تھے وہ سیاست, لوکل سیاست بھی سمجھتے تھے, ہر ایک کے ساتھ بنا کے پیار محبت کے ساتھ, کوئی لڑائی جھگڑا پھڈے بازی نہیں کرتے تھے, آپ کو انہوں نے ایسے ہی چلایا, اب تک ایسے ہے. تو ان کی ڈپارچر رحلت کے بعد, کیونکہ یور اون, سو اوپر سے کوئی مینٹور نہیں تھا, کوئی روکنے والا نہیں تھا, سو یہ پھڈے لڑائیاں جھگڑے, اندر کا دانیال عزیز چودھری باہر نکلا, اور انور عزیز چودھری صاحب کا جو امپیکٹ تھا تو وہ ہمیں نظر آیا کہ اس الیکشن میں آپ نے خود فیصلے کیے, خود آپ نے مطلب لڑائیاں جھگڑے کر لیں. تو چودھری صاحب شاید, میرا خیال ہے, آپ کو یہاں تک نہ دیتے. آپ سمجھتے ہیں کہ کہیں پہ وہ امپیکٹ بھی آیا ہے آپ پہ چودھری صاحب کے جانے کا؟ میرے خیال میں مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے والد صاحب سے, اور اس میں کوئی شک نہیں. میں اپنے گروپ کو بھی یہ کہتا ہوں کہ اصل مالک آپ لوگ ہیں, میں تو ایسے ہی آپ نے مجھے بھرتی کیا ہوا ہے ٹاکی شاکی ٹائروں پہ مارنے کے لیے, اور اس میں کوئی شک نہیں, میں آنیسٹلی یہ بلیو کرتا ہوں. لیکن جو ذمہ دار بندہ ہوتا ہے اس کو اپنے کنبے کو ثابت قدمی سے اور ثابت حالت میں پار پہنچانا ہوتا ہے. تو میں اس دفعہ جو ہمارے پہ مقدمے ہوئے ہیں میرے سپورٹروں کے اوپر, پتہ ہے کس چیز کے ہوئے ہیں؟ لاؤڈ اسپیکر ایکٹ کے. کیونکہ ہم جلسے کرتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ یہ نہیں, آپ کے پاس اجازت نہیں ہے, تو پکڑ کے لے جاتے تھے ساروں کو, تو لاؤڈ اسپیکر ایکٹ کا پرچہ دے دیتے تھے. تو لاؤڈ اسپیکر ایکٹ کا پرچہ سب سے جو ہے نا وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کم تر پرچہ ہے. تو جو ویسے میں نے آپ کے کلپ سنے تھے, آپ بھی خاصی مطلب وہ ویل لیفٹ پہ آپ بھی بلیو نہیں کرتے تھے, بہت ساری گفتگو سخت آپ بھی کہے جاتے تھے احسن اقبال صاحب کے بارے میں, مخالفوں کے بارے میں. میں نے آپ کو سنتا رہا ہوں, میں آپ کے کلپ فالو کرتا رہا ہوں. سچی بات یہ, میں نے تو ابھی کہا ہی کچھ نہیں. اچھا, ابھی یہ کچھ نہیں کہا؟ کچھ نہیں کہا ہے, کچھ بھی نہیں کہا. بالکل. اچھا, یہ ابھی, ہاں بالکل, یہ وہ اس میں ٹائم آ رہا ہے, فکر نہ کریں, وہ بھی آئے گا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس حد تک جو ہے ان کو نہیں جانا چاہیے تھا. دیکھیں مجھے کر لیتے چلے, میں تو سیاسی ہوں, ہمارا اندر بار, ہمارا تو زیور ہے جیل جانا, کوئی مسئلہ نہیں. تو لیکن لیکن بریک کا وقت ہو رہا ہے, بریک کے بعد ایک میں سوال ضرور پوچھوں گی آپ سے, سوال پوچھنے والے ہیں, ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے.